बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान के अंदर अचानक चीज़ें होती हैं और उनका बड़ा, एक तो टाइमिंग इंपॉर्टेंट होती है, किस टाइम के ऊपर वो हो रही हैं, दूसरा उनका मैसेज बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। लगता यह है कि आज के दिन को जजों की सख्ती का दिन है। पहली खबर जो आज सबसे पहले आई, जज मोहम्मद बशीर जो इस वक्त इमरान खान के केसेस भी सुन रहे हैं और उनके सामने है आज ही, बल्कि गुज़श्ता रोज दायर हुआ था वो तोशा खाना वाला केस, जिसकी उन्होंने मंजूरी दे दी है समाअत के लिए, और हत्ता कि इमरान खान और बुशा बीबी को 23 दिसंबर के लिए तलबी का नोटिस भी जारी कर दिया है। वो जज साहब जो हैं रावलपिंडी में, अचानक खबर आती है जिसमें जियो न्यूज़ भी ब्रेक करता है, बाकी भी ब्रेक करते हैं जी, एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर की गाड़ी के ऊपर फायरिंग हुई है। लेकिन उसके फौरन बाद जो है जज साहब ने भी उससे, उनके जो स्क्वाड है उसने भी तरदीद कर दी, पुलिस ने भी तरदीद कर दी। बताया यह गया कि जनाब वो ना हुआ ये है कि जज साहब का स्क्वाड गुजर रहा था, वहां पे एक शायान नामी जो शख्स है जिसको गिरफ्तार किया गया है, बताया गया कि वो कोई फायरिंग वायरिंग कर रहा था, तो बस वो खबर चल गई तो जज साहब की गाड़ी के ऊपर किसी किस्म की कोई फायरिंग नहीं हुई और चंद ही मिनट्स के अंदर वो जो मुलजिम शायान है ना सिर्फ उसको गिरफ्तार कर लिया गया बल्कि उसको जो हवालात हैं उसमें बंद कर दिया गया और हवालात की तस्वीर जो है वो भी सोशल मीडिया के ऊपर सर्कुलेट करना शुरू हो गई। चले यहां तक तो बात ठीक है, लेकिन फिर अब ये एक अजीब सी बात है कि रावलपिंडी में जैसे साहब रावल रोड से गुजर रहे हूं, वहां पे कोई दो अफराद का झगड़ा चल रहा हो और हवाई फायरिंग जिसमें से जज साहब का कोई ताल्लुक ना हो, इस किस्म की कहानी चले, अगर आप सुनाते हैं तो इस चीज को भी मान लेते हैं। लेकिन उसके बाद खबर लाहौर से आती है और यह खबर छोटी मोटी नहीं होती। खबर आती है कि लाहौर में साबिक चीफ जस्टिस के घर के ऊपर पहले खबर है धमाका हुआ है। इब्तदाई तौर पे कुछ पता नहीं चला कि धमाका किस किस्म का हुआ है और धमाके के हवाले से फिर पता चला कि जनाब वो दो पुलिस वाले भी जख्मी हो गए हैं। जाहिर है उसकी शिद्दत बहुत ज्यादा होगी, जो आसपास शीशे हैं इमारतों के वो भी टूट गए, अच्छा खासा शोर शराबा हुआ। तो पता ये चला कि जो साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार हैं उनके घर में गिराज में धमाका हुआ है और खिड़कियों के शीशे टूट गए हैं। गिराज में धमाके से पुलिस के मुताबिक कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, हां दो पुलिस वाले जो हैं वो शदीद जख्मी हुए हैं, जिसके बाद जो है वो किया जा रहा है। जिसके बाद साकिब निसार साहब जो हैं उन्होंने इस बात की तस्दीक की, उन्होंने कहा जी वो घर में बैठे हुए थे और अचानक से कोई चीज फेंक के चला गया, तो जिसमें मालूम ये पड़ा कि नहीं जी वो क्रैकर धमाका जो है वो हुआ है। तो उस क्रैकर धमाके के बाद जो है वो सब मुतहरिक हुए, पुलिस पहुंची। अब पता चला कि आईजी ने भी इस वाक़े का नोटिस ले लिया है और जो आईजी हैं उन्होंने सीसीपीओ से रिपोर्ट तलब कर ली है। अच्छा, जो साबिक चीफ जस्टिस होता है उसके घर पे आम तौर पे पुलिस होती है, यानी आप ये मत समझिएगा कि कोई मामूल में कोई आया है और वहां पे पुलिस की वो गार्ड भी लगी हुई है, ड्यूटी भी लगी हुई है, तो कोई किसी किस्म का वो चीज फेंक के चला गया है, वो सब कुछ हो भी गया है, इवन पुलिस वाले भी जख्मी हो गए। तो ये बड़ा एक अजीब सा मामला है, यानी पाकिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस के घर के ऊपर रात गए लाहौर शहर में। ये कोई दूर दराज इलाका नहीं है जिसमें आप ये कहें, और मैं चूंकि साकिब साहब के घर जा चुका हूं तो अगर आप जाएंगे तो आपको वो सीसीटीवी कैमरे और वो कोई इस किस्म का इलाका नहीं है कि आप यूं गुजरें और करके चले जाएं। लेकिन ये पाकिस्तान है और इस सारी सूरत हाल में ये जो मौजूदा सिनेरियो है, इस सिनेरियो के अंदर पहले रावलपिंडी से खबर आना, फिर रावलपिंडी से लाहौर पाकिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस के ऊपर, ये इट्सेल्फ एक सवाल है कि इसमें इसका क्या मतलब लिया जाए, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो किया जाता है वो ज़ाहिरन वो नहीं होता, कुछ और होता है जिसके लिए मैसेजेस कन्वे किए जा रहे होते हैं। और अब साकिब निसार साहब से किसको मसला है? एक बात, साकिब निसार साहब को कौन तनकीद का निशाना बनाता है? नंबर 2, साकिब निसार साहब तो कोई आजकल ऐसी कोई स्टेटमेंट भी नहीं दे रहे या कोई मीडिया के ऊपर भी नहीं रहे। हाँ, उनकी ऑडियो जरूर लीक होती रही, अगर आपको याद हो तो वो ऑडियोस किसके हवाले से थी,
کیا کرنا تھا. ایون جس دن ایک دن آڈیو ہوئی اسی دن میری ان کے ساتھ ملاقات تھی تو انہوں نے ایون اس کے اوپر نہیں, اس کے اوپر بات کرنے کا کوئی مقصد نہیں ہے. تو یہ ساری باتیں اپنی جگہ کے اوپر ہیں, تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ ہے. اچھا, دوسرے نمبر کے اوپر چل کے الیکشن کمیشن چیف سیکرٹریز کو خط لکھ رہا ہے, ڈی سیز کو خط لکھ رہا ہے اور سب کو کہہ رہا ہے کہ جناب وہ نا لیول پلینگ فیلڈ دیں. لیول پلینگ فیلڈ کس کو دیں؟ تحریک انصاف کو تو نظر نہیں آ رہی. کم از کم جو پہلا دن تھا کاغذات نامزدگی کا اس میں کوئی اچھی خبر نہیں آئی. اس کے کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے ہیں, وہ کاغذات نامزدگی لینے آیا ہے اس کو گرفتار کیا جا رہا ہے. شوکت بسرا صاحب کہہ رہے ہیں جی وہ جو وکیل گئے ہیں ان کے کاغذات نامزدگی لینے سب گرفتار ہیں, کاغذات نامزدگی چھوڑ دو بھائی, ان کو تو رہا کر دو. پھر خوشاب سے بتایا گیا کہ سابق ایم این اے ملک عمر اسلم ہے اور سابق ایم پی ملک فتح خالق بندیال ہے, ان کے کاغذات نامزدگی حاصل کرنے والے وکلا اور ڈرائیور گرفتار ہو گئے ہیں. کاغذات نامزدگی ان کے پاس تھے. یہ سارا کچھ تماشا چل رہا ہے. اب تحریک انصاف نے سکندر سلطان راجہ کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے, گو کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ کل وہ تمام ہائی کورٹ سے بھی رجوع کریں گے اور ان ہائی کورٹس کے اندر وہ درخواستیں دیں گے کہ یہ تو کوئی الیکشن نہیں ہے, اگر آپ نے ہمارے کاغذات جو ہیں وہی جمع نہیں ہونے دینے تو پھر مقصد نہیں کسی چیز کا سمجھ جاتا. تو اب تحریک انصاف نے اپنے طور پہ, جس کو یوں کہنا چاہیے کہ حجت تمام کرنا, کہ کاغذات نامزدگی جمع کرانے پر رکاوٹ ڈالنے کے جو واقعات ہیں اس کے خلاف تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن سے رجوع کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. اور تحریک انصاف جو ہے وہ باضابطہ طور پہ کل الیکشن کمیشن سے رجوع کرے گی. چلیں وہ گمان نیک ہونا چاہیے یا امید ہونی چاہیے کہ چلیں پہلے تو بہانہ الیکشن کمیشن کے پاس یہ ہوتا تھا کہ نہیں جی وہ شیڈیول جاری ہو جائے تو الیکشن شیڈیول جاری ہونے کے بعد ہماری ڈومین شروع ہو جائے گی اور ہم اس کے بعد جو ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ کو یقینی بنائیں گے. اب تو حضور شیڈیول جاری ہو گیا ہے. ہم نے, اب لوگ کہتے ہیں جی 2018 میں مسلم لیگ نون کے ساتھ, کیا 2018 میں مسلم لیگ نون کا ایک کینڈیڈیٹ بھی بتا سکتا ہے کہ وہ کاغذات نامزدگی جمع کروانے گیا ہو, اس کو گرفتار کر لیا گیا ہو, یا ایون کاغذات نامزدگی چھیننے کی کوئی خبر آئی ہو؟ نہیں, ایسا کچھ بھی نہیں تھا. اب اگر آپ نے زبردستی کا کوئی موازنہ بنانا ہے اور یہ بتانا ہے کہ نہیں مسلم لیگ نون زیادہ مظلوم ہے, تحریک انصاف مظلوم نہیں ہے, تو وہ آپ کو کوئی روک نہیں سکتا. لیکن جو گراؤنڈ کے اوپر حقائق ہیں وہ سب کے سامنے. اچھا آگے چلتے ہیں. عدالتیں اگر کچھ کریں, ججز کچھ کریں تو بہت کچھ ہو سکتا ہے. آپ نے پشاور ہائی کورٹ کا دیکھا کہ کیسے انہوں نے تھوڑا سا سختی کی تو چیزیں ہونا شروع ہو گئی. اب اسد کیسر صاحب جو ہیں ان کو آج رہا کر دیا گیا ہے. جو ڈی سی سوابی ہیں انہوں نے 8 دسمبر کو 3 ایم پی او کے تحت ان کی گرفتاری کا حکم دیا, جب ان کا گملے توڑنے کی اور فلاں توڑنے کی چیزیں کے کیسز کے اندر بھی ضمانت ہو گئی. اس کے بعد پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے کہا کہ ان کو کہے یا تو وہ 3 ایم پی او کا آرڈر واپس لے لیں یا پھر قانون اپنا راستہ لے گا, حقیقی معنوں میں لے گا. وہ نہیں جو اچانک پتہ چلتا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ تگڑی ہو گئی ہے اور وہ اس قسم کے جج صاحبان نے کہا, لاہور ہائی کورٹ نے کہا, یا تحریک انصاف کا جلسہ بھی ہو گیا, کہ پھر بعد میں پتہ چلتا ہے کہ جج صاحب لمبی چھوٹی پہ چلے گئے, مسئلہ ہی ختم. وہ نہیں. اب اس کے بعد ڈی سی نے جب پشاور ہائی کورٹ نے تھوڑا کچھ کیا تو 3 ایم پی او کو آرڈر واپس لیا ہے, اور آرڈر واپس لینے کے بعد ان کی رہائی بھی ہو گئی ہے اور ان کی کسی قسم کی جو کسی اور مقدمے میں گرفتاری نہیں ہوئی. پاکستان کی عدالتوں کو, پاکستان کے ججز کو یہی سمجھنا ہے کہ آپ نے جس آئین کا حلف لیا ہوا ہے اور جس چیز کی آپ لاکھوں یا کروڑوں میں مجموعی طور پہ تمام ججز کے ملا لی جائے وہ تنخواہ لیتے ہیں, اس کا کوئی اور مقصد نہیں ہے سوائے قانون کے اوپر عمل درآمد کرانے کے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.